8 दिनों बाद रात का पिछला पहर था। सुल्तान अयूबी के जागने में अभी कुछ देर बाकी थी। उसे मुलाजिम ने जगा दिया और कहा कि अल नासिर, अली बिन सुफियान और 2 और नायब आए हैं। सुल्तान उछलकर उठा और मुलाकात के कमरे में चला गया। उन हुकाम के साथ उन दस्तों में से एक का कमानदार भी था जो शहर से दूर गश्त करते रहते थे। सुल्तान अयूबी को बताया गया कि कमोबेश 6000 सूडानी, जिनमें बरतरफ सूडानी फौज के अफराद हैं, और उस वहशी कबीले के भी जिसके अकीदे को मिलियामेट किया गया था, मिस्र की सरहद में दाखिल होकर एक जगह पड़ाव किए हुए हैं। उस कमानदार ने ये अक्लमंदी की कि आम लिबास में 2 शुतर सवार ये मालूम करने के लिए भेजे कि उस लश्कर का क्या इरादा है। उन शुतर सवारों ने अपने आप को मुसाफिर जाहिर किया और ये मालूम कर लिया कि ये लश्कर काहिरा पर हमला करने जा रहा है। शुतर सवारों ने लश्कर के सरबराहों से मिलकर सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ बातें की और कहा कि वो बहुत से आदमियों को इस लश्कर में शामिल करने के लिए लाएंगे। ये कहकर वो रुखसत हो आए। उनकी इत्तला के मुताबिक ये लश्कर इधर उधर से मजीद नफरी का मुंतजिर था और उसे अगले रोज वहाँ से कूच करना था। सुल्तान अयूबी ने पहला हुक्म ये दिया कि खलीफा के मुहाफिज दस्ते में सिर्फ 50 सिपाही और 1 कमानदार रहने दो, बाकी तमाम दस्ते को छावनी में बुला लो। अगर खलीफा एहतजाज करे तो कह देना कि ये मेरा हुक्म है। सुल्तान ने अली बिन सुफियान से कहा कि अपने शोबे के कम अज कम 100 आदमी जो सूडानी जुबान अच्छी तरह बोल सकते हैं, सूडानी बागियों के भेस में उस कमानदार के साथ अभी रवाना कर दो। कमानदार से कहा कि ये 100 आदमी उन 2 शुतर सवारों के साथ सूडानियों के लश्कर में शामिल होंगे। ये 2 शुतर सवार संतरी बताएंगे कि वो वादे के मुताबिक मदद लाए हैं। उनके लिए हिदायत ये दी कि वो लश्कर की पेशकदमी के मुतालिक इत्तला देंगे और ये देखेंगे कि रात के वक्त उस लश्कर के जानवर और रसद कहाँ होती है। सुल्तान अयूबी ने अल नासिर से कहा कि तेज रफ्तार घुड़सवार, छापा मारों और छोटी मंजनीकों के दस्ते तैयार रखो। मैंने सोचा था कि सीधी टक्कर लेकर सूडानियों को शहर से दूर ही खत्म किया जाए। अल नासिर ने कहा, नहीं। सुल्तान अयूबी ने कहा, याद रखना अल नासिर, अगर दुश्मन की तादाद कभी तुमसे थोड़ी हो तो भी बराह रास्त तसादुम से गुरेज करो। रात को छापा मार इस्तेमाल करो, शब खून मारो, दुश्मन को पहलू से लो, उकब से लो, जरब लगाओ और भागो। दुश्मन की रसद तबाह करो, जानवर तबाह करो, दुश्मन को परेशान करो, उसके दस्ते बिखेर दो, उसे आगे आने की मोहलत न दो, उसे दाएं बाएं फैल जाने पर मजबूर कर दो। अगर सामने से टक्कर लेना चाहते हो तो ये ना भूलो कि ये सहरा है। सबसे पहले पानी की जगह पर कब्जा करो, सूरज और हवा के रुख को दुश्मन के खिलाफ रखो, उसे परेशान करके अपनी पसंद के मैदान में लाओ। मैं तुम्हें अमली सबक दूंगा। इस लश्कर की यह ख्वाहिश मैं पूरी नहीं होने दूंगा कि वो काहिरा तक पहुंचे या मेरी फौज उसके आमने सामने जाकर लड़े। उसने अली बिन सुफियान से कहा, तुम जिन 100 आदमियों को लश्कर में शामिल होने के लिए भेजोगे, उन्हें कहना कि वो सूडानियों में ये अफवाह फैला दें कि 6-7 दिनों तक सलाहुद्दीन अयूबी फलस्तीन पर हमला करने के लिए जा रहा है, इसलिए काहिरा पर हमला उसकी गैर हाजिरी में किया जाएगा। ऐसी बहुत सी हिदायत और अहकाम देकर सुल्तान अयूबी ने उन्हें बताया कि वो आज शाम से काहिरा में नहीं होगा। उसने उन्हें काहिरा से बहुत दूर एक जगह बताई। वो अपना हेडक्वार्टर दुश्मन के करीब रखना चाहता था ताकि जंग अपनी निगरानी में लड़ा सके। सब ने मुलाकात के कमरे में ही सुबह की नमाज पढ़ी और सुल्तान अयूबी के अहकाम पर कार्रवाई शुरू हो गई। सुल्तान अयूबी तैयारी के लिए अपने कमरे में चला गया। सूडानियों के लश्कर में इजाफा होता जा रहा था। 2 साल गुजरे, उनकी एक बगावत बुरी तरह नाकाम हो चुकी थी। दूसरी कोशिश की तैयारियां उसी वक्त शुरू हो गई थी। सलीबियों ने मदद का वायदा कर रखा था और जासूसों की बहुत बड़ी तादाद मिस्र में दाखिल कर दी थी। सूडानियों का हमला एक न एक रोज आना ही था, लेकिन ये अचानक आ गया। वजह ये थी कि सुल्तान अयूबी ने एक सूडानी कबीले के मजहब पर फौजी हमला किया और उसके देवताओं का मस्कन तबाह कर दिया था। ये वजह मामूली नहीं थी। मिस्र में जो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के मुखालिफिन थे, उन्होंने उसके इस इकदाम को उसके खिलाफ इस्तेमाल किया। सूडानी फौज के बरतरफ किए हुए बागी कमानदारों को भी मौका मिल गया। ये फौरन हरकत में आ गए। उनमें मिस्री मुसलमान भी थे। उन्होंने उस कबीले के मजहबी जज्बात को भड़काया और उन्हें कहा कि उनका मजहब सच्चा है और अगर वो सुल्तान अयूबी के खिलाफ उठेंगे तो उनके देवता अपनी तौहीन का इंतकाम लेने के लिए उनकी मदद करेंगे। उन्होंने 5-7 दिनों में लश्कर जमा कर लिया और काहिरा पर हमले के लिए चल पड़े। जो इधर उधर के लोगों को पता चलता था, वो इस लश्कर में शामिल होते जाते थे। 2 शुतर सवारों के साथ जब 100 मुसल्लह आदमी उस लश्कर में शामिल हुए, ये लश्कर सरहद से आगे आ गया था और एक जगह पड़ाव किए हुए था। सुल्तान अयूबी रात के वक्त इतना आगे चला गया जहां उसे उस लश्कर की नकलो हरकत की इत्तला जल्दी मिल सकती थी।
ان 100 آدمیوں نے حملہ آوروں کے سربراہوں کو بتایا کہ صلاح الدین ایوبی چند دنوں تک فلسطین کی طرف کوچ کر رہا ہے۔ سربراہ بہت خوش ہوئے، انہوں نے یہ پڑاؤ 2 دن اور بڑھا دیا۔ اگلی رات سلطان ایوبی کو اس لشکر کی پہلی اطلاع ملی۔ اس سے اگلی رات اس نے 50 سوار اور 5 منجنیقیں بھیجی، جن کے ساتھ آتش گرمادے والی ہانڈیاں تھیں۔ انہیں ایک گھوڑا کھینچتا تھا۔ آدھی رات کے وقت جب سوڈانی لشکر سویا ہوا تھا، ان کے اناج کے ذخیرے پر ہانڈیاں گرنے لگیں۔ بعد میں آتشی تیر آئے اور مہیب شعلے اٹھنے لگے۔ لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ منجنیقوں کو وہاں سے فوراً پیچھے بھیج دیا گیا۔ 50 سواروں نے 3-4 حصوں میں تقسیم ہو کر گھوڑے سرپٹ دوڑائے اور لشکر کے پہلوؤں کے آدمیوں کو کچلتے اور برچھیوں سے زخمی کرتے غائب ہو گئے۔ لشکریوں کو سنبھلنے کا موقع نہ ملا۔ آگ کے شعلوں سے جہاں اناج کا ذخیرہ جل رہا تھا، وہاں اونٹ اور گھوڑے بدک کر ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ سلطان ایوبی کے سوار ایک بار پھر آئے اور تیر برساتے گزر گئے۔ وہ اس کے بعد نہیں آئے۔ دوسرے دن اطلاع ملی کہ سوڈانیوں کے کم و بیش 400 آدمی آگ سے، گھوڑوں اور اونٹوں کی بھگدڑ سے اور چھاپا مار سواروں کے حملوں سے مارے گئے ہیں۔ تمام تر اناج جل گیا اور تیروں کا ذخیرہ بھی نظر آتش ہو گیا تھا۔ لشکر نے وہاں سے کوچ کیا اور رات ایسی جگہ پڑاؤ کیا جہاں ادھر ادھر مٹی کے ٹیلے تھے۔ اس جگہ شب خون کا خطرہ نہیں تھا۔ اب رات کو گشتی دستے بھی پڑاؤ سے دور دور گشت کرتے رہے، مگر حملہ پھر بھی ہوا۔ اس کا انداز بھی گزشتہ رات جیسا تھا۔ لشکر کے سربراہوں کو معلوم نہیں تھا کہ ان کے 2 گشتی دستے سلطان ایوبی کے چھاپا ماروں کی گھات میں آ گئے تھے اور مارے گئے ہیں۔ تیر اندازوں نے ٹیلوں سے آتشی تیر چلائے اور غائب ہو گئے۔ سحر کا دھندلکا نکھرنے تک یہ شب خون جاری رہے۔ ان سے گزشتہ رات کی نسبت زیادہ نقصان ہوا۔ شام کو علی بن سفیان نے سلطان ایوبی کو اپنے جاسوسوں کی لائی ہوئی یہ اطلاع دی کہ کل دن کے وقت سوڈانی لشکر اس انداز سے پیش قدمی کرے گا کہ شب خون مارنے والوں کا ٹھکانہ معلوم کر کے اسے ختم کیا جائے۔ سلطان ایوبی نے اپنے قریب کچھ فوج رکھی تھی۔ اس نے رات کے وقت حملہ نہ کرایا۔ اسے معلوم تھا کہ اب دشمن چوکنا ہوگا۔ اگلے روز اس نے 400 پیادہ سپاہی سوڈانیوں کے لشکر کے دائیں طرف نصف میل دور بھیج دیے اور 400 بائیں طرف۔ انہیں یہ ہدایت دی کہ وہ آگے کو چلتے جائیں۔ دونوں دستے جنگی ترتیب میں سوڈانیوں کے پہلو سے گزرے تو سوڈانیوں نے اس خطرے کے پیش نظر اپنے پہلو پھیلا دیے کہ یہ دستے پہلو پر یا عقب سے حملہ کریں گے۔ سلطان ایوبی کی ہدایت کے مطابق اس کے کماندار اپنے دستوں کو پرے ہٹاتے گئے۔ سوڈانی دھوکے میں آ گئے۔ انہوں نے اپنے لشکر کو دائیں بائیں پھیلا دیا۔ اچانک سلطان ایوبی کے 500 سواروں نے ٹیلوں کی اوٹ سے نکل کر سوڈانیوں کے وسط میں ہلہ بول دیا۔ یہاں ان کی اعلیٰ کمان تھی۔ گھڑ سواروں کا یہ حملہ اچانک اور بے حد شدید تھا۔ سارے لشکر میں بھگدڑ مچ گئی۔ پہلوؤں سے پیادہ تیر اندازوں نے تیر برسانے شروع کر دیے۔ اس طرح صرف 1300 نفری کی فوج نے کم و بیش 6000 کے لشکر کو بھگدڑ میں مبتلا کر کے ایسی شکست دی کہ صحرا لاشوں سے اٹ گیا اور سوڈانی قید میں بھی آئے اور بھاگے بھی۔ بھاگنے والوں کی تعداد تھوڑی تھی۔ یہ سوڈانیوں کی دوسری بغاوت تھی جو سلطان ایوبی نے انہی کے خون میں ڈبو دی۔ اب کے سلطان ایوبی نے ڈپلومیسی سے کام نہیں لیا۔ اس نے جنگی قیدیوں سے معلومات حاصل کر کے ان تمام کمانداروں اور دیگر حکام کو قید میں ڈال دیا جو در پردہ بغاوت کی سازش میں شریک تھے۔ تخریب کاروں کی بھی نشاندہی ہو گئی۔ انہیں سزائے موت دی گئی۔ رجب جیسے نائب سالاروں کو ہمیشہ کے لیے قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ سلطان ایوبی حیران اس پر ہوا کہ بعض ایسے حکام اس سازش میں شریک تھے جنہیں وہ اپنا وفادار سمجھتا تھا۔ اس نے اپنے معتمد سالاروں اور دیگر حکام سے کہہ دیا کہ مصر کے دفاع اور سلطنت کے استحکام کے لیے سوڈان پر حملہ اور قبضہ ضروری ہو گیا ہے۔ اس نے خلیفہ العاضد سے محافظ دستہ واپس لے کر اسے معزول کر دیا اور اعلان کر دیا کہ اب مصر خلافت عباسیہ کے تحت ہے اور یہ بھی کہ خلافت کی گدی بغداد میں ہوگی۔ سلطان ایوبی نے عرارہ کو 8 محافظوں کے ساتھ نور الدین زنگی کے حوالے کرنے کے لیے روانہ کر دیا۔